अस्सलाम वालेकुम। एक और वीडियो के साथ मैं हाज़िर हूँ। उम्मीद करता हूँ कि आप बिल्कुल खैरियत से फिट फाट होंगे और मेरी दुआ भी अल्लाह पाक आपको खुश व खुर्म रखे, अपने हिफ्ज़-ओ-अमन में रखे। और सबसे पहले मैं आपको बहुत बहुत ईद उल अज़हा की मुबारक देता हूँ, मुबारकबाद कहता हूँ। बहुत बहुत आपको ईद मुबारक हो। अल्लाह करे ईद जैसी हज़ारों खुशियाँ आपको नसीब हों, ज़िंदगी में हर मोड़ पे आपको खुशियाँ ही खुशियाँ मिले। तो मैं आज की वीडियो में आपको बताऊँगा कि मेरी ईद यहाँ परदेस में कैसे गुज़री। तो चलते हैं फिर वीडियो की तरफ। उससे पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा हमेशा की तरह कि अभी तक आपने अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो काइंडली चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ बेल वाला आइकन होगा इधर, उस पर क्लिक कर लें। इससे ये होगा कि हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुँचता रहेगा और मेरा और आपका ताल्लुक़ बन जाएगा। तो चलते हैं, आज की वीडियो शुरू करते हैं। तो जी दोस्तों, मैं आपको बता रहा था कि मेरा जो यहाँ परदेस में ईद का दिन कैसे गुज़रा। तो ईद यहाँ परदेस की कैसे गुज़रती है, कैसे होती है, ये जो परदेस में लोग रहते हैं उनको ही पता होता है। तो जो अगर आपने अभी तक परदेस नहीं देखा हुआ या नहीं कि कहीं जॉब के सिलसिले में आप अंदाज़ा नहीं कर सकते कि परदेस की ईद कैसी होती है। ख़ास करके वर्कर लोग जो होते हैं उनके लिए परदेस की ईद कैसी होती है। मेरी ईद यहाँ पे जो गुज़री वो सुबह सवेरे मैंने उठ के नमाज़ फजर पढ़ने के फ़ौरन बाद मैंने सेवियाँ तैयार की और इसके बाद फिर ईद की जो है तैयारी शुरू की। तो यहाँ पे हमारा जो ईद का टाइम था वो 6:30 पे था और उस 6:30 तक हम रेडी हुए। मैं भी बिल्कुल रेडी हो गया। फिर हम नमाज के वक्त से पहले ही हम मस्जिद में पहुँच गए थे और नमाज ईद वहाँ पे अदा की। उसके बाद मिलने मिलाने वाला तो वो सिस्टम नहीं था, क्योंकि आपको पता ही है आजकल थोड़ा सा एहतियात करनी चाहिए। तो फिर वो एहतियात के साथ हम वापस अपने रूम में आ गए। तो पहले दौर में आज से 4-5 साल पहले की अगर देखें ना, तो यहाँ पे बड़ी रौनक होती थी। जो लोग एक दूसरी कंपनियों में प्रोग्राम बनाया करते थे कि हमने ये ईद किसके पास गुजारनी है, तो सारे लोग वहाँ पे वो लोग सारे फिर इकट्ठे एक जगह ईद करते थे, इकट्ठे होते थे किसी एक दोस्त के पास, किसी उसकी कंपनी में जाके उसके रूम में। तो फिर वहाँ पे 2-3 दिन इकट्ठे गुजारते थे, बड़ा अच्छा वक्त गुजरता था। लेकिन अब 2020 में या पिछले 2-3 सालों से जब से ये थोड़े हालात माशी हालात थोड़े से गंभीर हुए हैं, तो वो वाला जो है ना वो रौनकें वो चीज़ें बिल्कुल ख़त्म हो गई हैं यहाँ से। और अभी ये बिल्कुल ये चीज़ ही ख़त्म हो गई है कि किसी के पास जाएं और वहाँ पे बैठें या उसके पास टाइम गुजारें या उसके पास जाके ईद गुजारें, छुट्टियाँ गुजारें। बिल्कुल अपने अपने रूम तक या अपने अपने कैंप तक हम कैद हो के रह गए हैं। तो ये बाहर जाने वाला सिस्टम तो अब रहा नहीं कि उस तरह की रौनकें, वो महफ़िलें, वो बिल्कुल वो चीज़ें ख़त्म हो गई हैं। तो इसी तरह मैंने भी ईद जो है ना बस ईद की नमाज़ अदा करने के बाद अपने रूम में आके गुजारी। दिन का खाना खाया, वो जो सेवियाँ बनाई थी वो खाई। उसके बाद दिन के खाने का टाइम हो गया, खाना खाया। उसके बाद नमाज़ जुम्मा का वक्त हो गया, तो नमाज़ जुम्मा पढ़ के हम सो गए। और फिर शाम को असर के टाइम फिर उठे हैं, फिर असर की नमाज़ अदा की है। फिर रात के खाने की तैयारी, मगरिब अदा की, रात को खाया पिया, फिर इशा की नमाज़ पढ़ के फिर सो गए। तो ये थी हमारी परदेस की ईद का दिन। पहला दिन तो ऐसे ही गुजर गया। आज से मैं कुछ अर्सा पहले की बात कर रहा हूँ ना, तो यहाँ पे मेरे भी काफ़ी जो अपने तल्लुक़ वास्ता हमारे इलाके के अपने गांव के जो लोग थे यहाँ पे थे। तो मैं भी जाया करता था बाहर, बड़ी हम 2-2 दिन 3-3 दिन वहाँ पे रहते थे और इकट्ठे होते थे। कोई सऊदी अरब के किसी शहर से आया होता, कोई किसी शहर से, तो यहाँ जद्दा में इकट्ठे होते थे। फिर 2-3 दिन तो बड़े ऐसे पता ही नहीं चलता था कि जैसे ऐसा लग रहा था जैसे हम अपने गांव में ही मौजूद हैं। तो ऐसी रौनकें, ऐसी बहारें होती थी, लेकिन वो चीज़ें भी ख़त्म हो गई, वो लोग भी चले गए। तो अभी यहाँ पे तो बस परदेस की ईद जो होती है इतनी बोर गुजरती है, इतनी बोर, ख़ास करके फैमिलीज़ के लिए हो सकता है। जो फैमिलीज़ लेके ये लोग यहाँ पे रह रहे हैं उनके लिए शायद अच्छी हो, उनको उनकी ईद अच्छी गुजरती हो।
لیکن میری جو سنگل لوگ ہیں یہاں پہ بغیر فیملیوں کے، ان کی تو یقین من اتنی بور گزرتی ہے، اتنی بور کہ آپ بتا نہیں سکتا آپ کو، تو پتہ نہیں چلتا عید ہے یا نارمل ڈے ہے۔ تو عید اپنے گاؤں کی ہوتی ہے، پردیس کی عید کچھ بھی نہیں ہوتی، نماز ادا کرنی ہوتی ہے اور واپس بس یہ اتنے تک ہے، باقی اس کے علاوہ پردیس کی عید کچھ بھی نہیں ہے۔ کسی چیز کا، کسی خوشی کا، کسی کا احساس نہیں ہوتا یہاں پہ کہ عید ہے یا کسی سے ملیں۔ تو ہر چیز اپنے گاؤں میں، اپنے گھر میں، اپنے ملک میں اچھی لگتی ہے۔ یہاں پہ میں ایک بات کہنا چاہوں گا، پتہ نہیں ہمارے علاقے کی کیا بدقسمتی ہے کہ وہاں پہ اتنا روزگار نہیں ہے، جس کی وجہ سے لوگ باہر زیادہ آئے ہوئے ہیں، اور اس چیز کا احساس تب ہوتا ہے نا جب کوئی غمی خوشی کا موقع ہوتا ہے نا، پھر پتہ چلتا ہے کہ پردیس کیا چیز ہے۔ آپ کے کسی رشتہ دار کی شادی ہو یا کوئی خوشی کا موقع ہو، کسی کی شادی ہو، دوست کی ہو، کسی رشتہ دار کی ہو، تو یہاں سے اگر بندہ جا نہیں سکتا نا، تو پھر پتہ چلتا ہے کتنا احساس ہوتا ہے اس ٹائم کہ پردیس کیا چیز ہے۔ اسی طرح اگر کہیں نہ کہیں فوتگی ہو جائے آپ کے رشتہ داروں میں، دوستوں میں، محلے میں، گاؤں میں یا قریبی عزیزوں میں، تو پھر اس ٹائم بھی پتہ چلتا ہے کہ پردیس کیا چیز ہے اور کس چیز کا نام ہے پردیس اور کتنی مجبوریاں ہیں۔ پھر اسی طرح جب یہ خوشی کے تہوار ہوتے ہیں، دونوں عیدین کے موقع، تو اس میں بھی یہی ہوتا ہے کہ آدمی کو ایک دفعہ سمجھ لگ جاتی ہے کہ پردیس کیا چیز ہے۔ اصل خوشیاں تو گاؤں میں ہی ہوتی ہیں، اپنے لوگوں کے ساتھ ہوتی ہیں، اپنے محلے میں ہوتی ہیں، وہاں پہ رشتہ داروں کو آیا جایا جاتا ہے، سیلیبریٹ کیا جاتا ہے، کئی دوستوں سے ملاقات ہو جاتی ہے جو پورا سال نہیں ملتے، وہاں پہ عید پہ ان سے ملاقات ہو جاتی ہے۔ دور دور سے لوگ آتے ہیں، کراچی سے، لاہور، پشاور، جہاں بھی ہوتے ہیں لوگ، وہ پھر گاؤں میں آتے ہیں، تو عید پہ لازمی ان سے ملاقات ہو جاتی ہے۔ تو زندگی مختصر سی ہے، لیکن پردیسیوں کی زندگی میں کہتا ہوں نا کچھ بھی نہیں ہے۔ پردیسیوں کی زندگی پردیس میں ہی گزر جاتی ہے۔ اپنوں کی جو تڑپ ہوتی ہے یا اپنے دیش کی خوشبو، اپنے دیش کی آب و ہوا، اپنے دیش کی مٹی، اپنے دیش کا ٹھنڈا پانی، یہ ساری چیزوں سے بندہ محروم رہتا ہے پردیس میں۔ تو بس عید کا دن ایسا ہی کچھ گزرا میرا بھی پردیس میں۔ تو اس دن یہ ساری باتیں کرنے کا مقصد یہی ہے کہ اس دن یہ ساری چیزیں یاد آتی ہیں۔ تو جو میں نے باتیں آپ سے کی، یہ ساری چیزیں یہاں آج کھل کے یاد آتی ہیں بندے کو کہ واقعی پردیس ہے۔ تو بس یہی بتانا تھا کہ پردیس میں میری عید ایسی گزری۔ امید ہے آپ کی عید اچھی گزری ہوگی اگر آپ اپنے ملک میں۔ تو میں ابھی چاہوں گا آپ سے اجازت، اپنا اور اپنے ساتھ والوں کا بہت سارا خیال رکھیے گا اور مجھے دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا، لیکن میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ اگر ویڈیوز پسند آتی ہیں تو ویڈیو کو لائک ضرور کیجیا کریں، اس سے ہی ہوتا ہے کہ حوصلہ افزائی ہوتی ہے۔ تو ملیں گے اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔